अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। आज का वीडियो बहुत सारे ईमेल्स, कमेंट्स, मैसेजेस और कॉल्स का जवाब है। बहुत सारी बातें और बहुत सारे सवालात रोजाना आते रहते हैं, तो आज मैं जो चंद बातें करने जा रहा हूं वो उन्हीं सवालों का जवाब है। देखिए, शौहरों का खराब रवैया देखकर हर बीवी के सामने तीन रास्ते होते हैं। हर बीवी उन तीन रास्तों में से एक रास्ता जरूर चुनती है। अगर शौहर बीवी के साथ अच्छा सुलूक नहीं करता, उसे वक्त नहीं देता, मोबाइल, टेलीविजन, दोस्तों में मसरूफ रहता है या बाहर कुछ गड़बड़ करता है, बीवी को इज्जत और प्यार नहीं देता, हर वक्त झगड़ा करता रहता है, गालियां बकता रहता है, मां बहनों की बातों में आकर अपनी बीवी को बेइज्जत करता रहता है, मतलब किसी भी एतबार से बीवी को आराम देने के बजाय तकलीफ पहुंचाता रहता है, तो ऐसे गंदे इंसानों की बीवियों के सामने तीन रास्ते होते हैं और वो इन तीन रास्तों में से एक रास्ता जरूर इख्तियार करती है। कौन से रास्ते हैं तीन रास्ते? वो मैं आपको बताता हूं। पहला रास्ता, कुछ बीवियां जो अपने ईमान की कमजोर होती है, वो अपने शौहर के खराब रवैये को देखकर बाहर गैर मर्दों से राब्ते बना लेती है, दोस्तियां बना लेती है, फिर उन्हीं के साथ वो अपने दुख सुख शेयर करने लगती है। और वो शख्स भी इसके साथ बड़ी हमदर्दी के साथ, प्यार के साथ पेश आता है। भले वो अपनी बीवी को घर में गालियां देता हो, लेकिन बाहर बड़ा मजनू बना घूमता है और बड़ा रांझा वाला रोल निभाता है, और यही फिर हमदर्दी वाला ताल्लुक दोस्ती में तब्दील होकर दोनों को गलत काम की तरफ लेकर चला जाता है। ऐसी सूरत और शक्ल में शौहर, बीवी और ये उसका आशिक तीनों भी अल्लाह के यहां सख्त सजा के हकदार होंगे। दूसरा रास्ता, कुछ बीवियां ईमान की तो बहुत मजबूत होती है, लेकिन हिम्मत की कमजोर होती है। अगर उनका शौहर उनके साथ खराब रवैया रखता है, गलत सुलूक करता है, जैसा कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया, तो ऐसी बीवियां अपनी इज्जत, अपनी आबरू की तो हर दम, हर पल हिफाजत करती है, लेकिन अंदर से मुकम्मल टूट जाती है। फिर उनका हंसना रस्मी होता है, दिखावा होता है, उनका बोलना रस्मी होता है, उनकी मुस्कुराहटें रस्मी होती है, उनका लोगों से मिलना जुलना भी रस्मी होता है। ये दिन की रोशनी में अंदर ही अंदर घुटती रहती है और रात के अंधेरों में खून के आंसू रोती है। ऐसी बीवियां जिंदा लाश बनकर अपनी जिंदगी गुजारती है, और कयामत के दिन इस औरत का शौहर उस वक्त तक जन्नत में दाखिल नहीं होगा जब तक कि बीवी के एक एक आंसू का हिसाब न देते। जुल्म करने वाले और गलत रवैया रखने वाले मर्द गौर से सुन ले। और तीसरा रास्ता, इस रास्ते पर चलने वाली बीवियों का ईमान तो मजबूत होता ही है, वो हिम्मत और इस्तिक़लाल की भी पहाड़ साबित होती है। वो मायूस नहीं होती, वो अंधेरों में आंसू नहीं बहाती, बल्कि फिक्र करती है और बुरे हालात को उंगली दिखाते हुए चैलेंज करती है, और पुख्ता अज़्म और इरादा करती है कि वो अपने शौहर को अंधेरे से निकाल कर लाएगी, और पुख्ता इरादा करती है कि उसकी खामियों को वो खूबियां बनाएगी, उसकी बुराइयों को अच्छाइयों में बदल के रख देगी। और अल्लाह तबारक व तआला अपनी इस बंदी के अज़्म और इरादे को देखकर खुश हो रहे होते हैं। वो अपने मकसद को पूरा करने के लिए शौहर की गालियां, शौहर के तंज और ताने, उसकी हर कड़वी बात खामोशी से बर्दाश्त करके मुस्कुराहट से जवाब देती है। शौहर की तरफ से बदसलूकियों पर अपने अच्छे अखलाक और अपने खूबसूरत आमाल को हथियार बनाती है। शौहर के आने से पहले खुद को सजा सवार कर महबूबा बनकर वो शौहर के सामने आती है। शौहर को सुकून और राहत पहुंचाना अपना फर्ज समझती है, हालांकि वो जानती है
کہ شوہر کے والدین یعنی ساس سسر کی خدمت اس کے ذمے فرض نہیں ہے، لیکن پھر بھی خود کو ساس سسر کی خدمت میں جھونک دیتی ہے، ان کے آگے پیچھے گھومتی ہے، ان کی خدمت کو خود کے لیے شرف سمجھتی ہے تاکہ بزرگوں کی دعاؤں سے اس کا گھر چلتا رہے۔ اور ایسی بیویاں تکیوں میں منہ چھپا کر رونے کے بجائے سجدوں میں رونا زیادہ پسند کرتی ہے۔ یہ 5 وقت دعاؤں میں ہاتھ اٹھائے، آنسو بہا کر اللہ کے حضور میں اپنے شوہر کی قربت، شوہر کی توجہ، شوہر کا دھیان اور شوہر کی محبت کا سوال کرتی ہے۔ اتنا ہی نہیں، یہ تہجد میں اٹھ کر اپنے رب کی بارگاہ میں حاضری بھی لگاتی ہے اور نم آنکھوں سے اپنے رب کی بارگاہ میں اپنی خوشیاں مانگتی ہے، اور اللہ تعالیٰ بھی انہیں مایوس نہیں کرتا، ان کی برداشت کی گئی تکلیفوں پر ان کو صبر کا پھل دیتا ہے اور ان کے شوہر کے دل میں اپنی بیویوں کی محبت ڈال دیتا ہے اور ان کے شوہر کے دلوں کو پھیر دیتا ہے۔ ایک وقت ایسا بھی آتا ہے کہ جب گھر میں حکومت کا تختہ پلٹتا ہے اور پھر بیوی کی حکومت آتی ہے اور شوہر محکوم ہو جاتا ہے، لیکن یہ محبت میں ہوتا ہے۔ اگر کچھ بیویاں پہلا راستہ اختیار کرتی ہے تو دنیا میں ذلت اور رسوائی کے سوا ان کے ہاتھ کچھ بھی نہیں لگتا، اور آخرت میں قیامت کے دن اس کا شوہر اور اس کا عاشق اور وہ خود تینوں بھی سخت عذاب کے حقدار ٹھہرتے ہیں۔ اور اگر بیویاں دوسرا راستہ اختیار کرتی ہے تو اس کے نالائق شوہر کی وجہ سے وہ اپنے ہی دل کو جلاتی ہے، اپنا ہی خون جلاتی ہے اور اپنے آپ کو تکلیف دینے کے سوا اسے کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا، لیکن ہاں اسے اللہ کے یہاں اس کے صبر پر اور اپنی عزت اور آبرو کی حفاظت پر بہت بڑا اجر ملتا ہے۔ اور اگر بیوی تیسرا راستہ اختیار کرتی ہے اور شوہر کی بے غیرتی اور اس کے برے سلوک کو خود کے لیے ایک چیلنج تصور کر کے ہمت اور غور و فکر سے کام لیتی ہے تو 80% بیویاں اللہ کے حکم سے اپنے مقصد میں کامیاب ہو کر ایک اچھی اور خوشگوار ازدواجی زندگی گزارتی ہے۔ لہٰذا میں اپنی بہنوں سے کہوں گا کہ کبھی شوہر کی بے رخی سے، بدسلوکی سے، برائیوں سے مایوس نہ ہونا، بلکہ پختہ عزم و ارادے کے ساتھ اپنے اچھے اخلاق اور اپنے خوبصورت اعمال اور اللہ کی مدد کے ذریعے اپنے شوہر کی برائیوں کو اچھائیوں میں تبدیل کرنے کی کوشش کرنا۔ اللہ ضرور آپ کی مدد کرے گا۔ اور یہاں پر میں تمام مردوں سے اور تمام شوہروں سے ایک بات کہنا چاہوں گا، یاد رکھیں، اگر کسی بھی عورت کے آنکھ میں ایک آنسو بھی اگر آپ کی وجہ سے یعنی شوہر کی وجہ سے آ جائے تو جنت میں اس وقت تک آپ جا نہیں سکتے جب تک کہ آپ کی بیوی آپ کو معاف نہ کر دے۔ شاید آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ میں فتویٰ لگا رہا ہوں۔ نہیں جناب، یہ فتویٰ نہیں، یہ دین اسلام ہے، یہ اللہ اور اس کے رسول کا دین ہے، جہاں کسی انسان کے دل دکھانے پر ساری عبادتیں اور سارے نماز و روزے اس کے منہ پر مار دیے جائیں گے اور اس سے کہا جائے گا کہ جاؤ پہلے اس شخص سے معافی مانگ کر آؤ جو تمہاری وجہ سے رویا تھا، جس کو تمہاری وجہ سے تکلیف ہوئی تھی۔ میں نے تو یہاں تک پڑھا ہے کہ ایک شہید جو اللہ کی راہ میں جنگ کرتے ہوئے شہید ہوا ہو، اسے بھی جنت میں جاتے ہوئے راستے میں روک لیا جائے گا اور اس سے کہا جائے گا کہ تم نے فلانے دن فلانے انسان کا دل دکھایا تھا، جاؤ پہلے اس سے معافی مانگ کر آؤ، تبھی تم کو جنت میں داخلہ دیا جائے گا۔ جب ایک شہید کو جنت میں جانے سے روکا جا سکتا ہے تو ہم عام مردوں کی کیا حیثیت ہے، ہم شوہروں کی کیا اوقات ہے۔ لہٰذا یاد رکھو، کبھی بھی بیویوں کی آنکھوں میں آنسو نہ آنے دینا، ورنہ جنت کے راستے میں یہ سب سے بڑی رکاوٹ ثابت ہوگی۔ کبھی علماء کے پاس جائیں، مفتیان اکرام کے پاس جائیں، اولیاء اکرام کے مجلس میں بیٹھا کریں اور معلوم کریں کہ اگر شوہر کی وجہ سے بیوی کے آنکھ میں ایک آنسو بھی آ گیا اور اس بیوی نے معاف نہ کیا
तो शौहर के लिए जन्नत के रास्ते में ये बीवियां कितनी बड़ी रुकावट साबित होगी। अल्लाह हमें माफ करे। मुझे उम्मीद है कि इतना सब कुछ सुनने के बाद शौहरों को भी और बीवियों को भी बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए और पूरी इंसानियत के लिए खैर की दुआ करते रहें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।